अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आज 1 मार्च 2026 है और वॉर रिपोर्ट लेके मैं आपके पास हाजिर हूं। वादे के मुताबिक आज का वीलॉग रिकॉर्ड करते वक्त हम एक ऐसे मोड़ के ऊपर खड़े हुए हैं। गुज़िश्ता रोज 24 घंटे में ही हालात इतने ज्यादा चेंज हो गए हैं कि जो एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट हमें नजर आ रहा था वो एक ग्लोबल क्राइसिस के अंदर जो है इस वक्त तब्दील होता हुआ हमें नजर आ रहा है। और ये सवाल उठ रहे हैं कि क्या हम वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ जा रहे हैं या ऑलरेडी वर्ल्ड वॉर 3 शुरू हो चुकी है। इन 24 घंटों में इसका फैसला हो जाएगा। लेकिन पिछले 24 घंटों में अजीजान मन अमेरिका और इसराइल ने एक कोऑर्डिनेटेड स्ट्राइक में ईरान की टॉप लीडरशिप को एलिमिनेट कर दिया। ये आपने देखा। उसके अलावा आयतुल्लाह खमीनी की डेथ कंफर्म हो चुकी है। इस वक्त ईरान ने रिटेलिएशन में गल्फ और साइप्रस तक मिसाइल्स स्ट्राइक्स किए हैं और बहुत ज्यादा इसकी डिटेल्स हैं वो हम शेयर करेंगे। पाकिस्तान और मिडिल ईस्ट में वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट हो रहा है इस वक्त पूरे के पूरे पाकिस्तान मशरक वस्ता के अंदर। उसके विजुअल्स भी आप लोग देख रहे हैं मुसलसल। पाकिस्तान में खास तौर के ऊपर गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कर्फ्यू लग चुका है और गिलगित बल्तिस्तान के बारे में हमने कल भी बात की थी और बलूचिस्तान के बारे में हमने कल बात की थी कि बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर जो डिजाइन है इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट के भी वो बहुत ज्यादा जो है वो कुछ पाकिस्तान के लिए खुशाइन नहीं है। इसके अलावा अफगानिस्तान खुलेआम इस वक्त जो है वो पाकिस्तान को कह रहा है कि फिर आ जाओ द गज़द द मैदान। अब वो खुलेआम कन्फ्रंटेशन की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं और अफगानिस्तान के अंदर भी जो है वो एयर स्ट्राइक्स की जा रही हैं। तो ये वाजे है कि ये सिर्फ एस्केलेशन नहीं है, ये एक सिस्टमैटिक डीस्टेबलाइजेशन है जो की जा रही है। और इसके ऊपर हमने तफसील के अंदर 5 पिलर्स ऑफ डीस्टेबलाइजेशन की बात की थी कि अल्टीमेटली रीडिफाइन करना चाह रहे हैं जो कि ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर है। अब इसके अंदर जाहिर बात है कि ईरान का रिस्पॉन्स जो है वो हम पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। ये लेकिन सबसे पहले जो थिएटर इस वक्त चलाया जा रहा है ये वॉर थिएटर्स की हम बात कर रहे हैं। ये थिएटर जो चलाया जा रहा है जिसके 2 फ्रंट्स हैं, एक इजराइल और अमेरिका का अटैक ईरान के ऊपर जिसके ऊपर हमने कल तफसील में बात की है, और इस थिएटर का जो दूसरा फ्रंट है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान है जिसके ऊपर हमने कल तफसील में बात की थी। और अब ये थिएटर ग्लोबल होता चला जा रहा है। ये थिएटर चला कौन रहा है? ये थिएटर जो है ये यूनाइटेड स्टेट्स की सेंट्रल कमांड जिसका ये एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको नजर आ रहा है, ये थिएटर चलाया जा रहा है यूनाइटेड स्टेट्स सेंटकॉम की तरफ से। और इसके अंदर जारी बात है सेंटकॉम का एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका शामिल है, इंडिया शामिल है, पाकिस्तान चाइना भी तकरीबन आधा उसके अंदर शामिल है। और आप देख सकते हैं कि इसके अंदर बाकायदा तौर के ऊपर बहुत बड़ा खित्ता है सेंट्रल। और ये पूरे की पूरी जंग जो इस वक्त चल रही है तुर्की, अजरबैजान, सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान, ईरान, मिडिल ईस्ट, ये सेंटकॉम के थिएटर के अंदर चल रही है। और 2 फ्रंट इसके इस वक्त एक्टिव हैं और दोनों फ्रंट चला कौन रहा है? यूनाइटेड स्टेट्स सेंट्रल कमांड चला रही है। और यूनाइटेड स्टेट्स सेंट्रल कमांड का क्या पैगाम है वो भी आप देख लें। उनका अपना एक्स प्रोफाइल के ऊपर उन्होंने ये शेयर किया है। जनाब यूनाइटेड स्टेट्स सेंट्रल कमांड ने उन्होंने कहा है कि द इरानियन regime was warned. CENTCOM is now delivering swift and decisive action as directed. ये 33 सेकंड की उन्होंने वीडियो जो है ये शेयर की है। और ये वीडियो असल में बताती है, जाहिर बात है ये दिखाती है कि आप इस वक्त किस तरह की ऑप्टिक्स जाहिर करती है। लेकिन ये सेंटकॉम ने जो वीडियो दी है 33 सेकंड में सिर्फ इसको देख लें, फिर मैं आगे आपको मजीद ये समझाता हूं कि मामलात वॉर रिपोर्ट के अंदर चल के रहे हैं। अनक्लासिफाइड रिपोर्ट करके इस वक्त ईरान के अंदर जो स्ट्राइक की जा रही है यूनाइटेड स्टेट्स सेंट्रल कमांड के इस वॉर थिएटर के अंदर, वो यहाँ पे वीडियो रिलीज की गई है। और ये अनप्रेसिडेंटेड वीडियो है जो यहाँ पे नाइट विजन डिवाइस के साथ, थर्मल इमेजिंग के साथ शेयर की गई है। सिर्फ आपको एक मैसेजिंग देने के लिए जो है बराह रास्त यूनाइटेड स्टेट्स सेंट्रल कमांड ने इस वीडियो को रिलीज किया है। और यूनाइटेड स्टेट्स सेंट्रल कमांड का जो
وار تھیٹر ہے اس وقت یہ پورے کا پورا آپ کو نظر آ رہا ہے, جہاں پہ اس وقت جنگ جاری ہے, جہاں پہ نئے نقشے بن سکتے ہیں. اس کے نتیجے کے اندر ایران کا رسپانس اس تھیٹر کے اندر بات کر لیتے ہیں. ایران کا رسپانس واضح طور کے اوپر بیونڈ مڈل ایسٹ ہے. اس وقت صرف مڈل ایسٹ میں ایران کا رسپانس نہیں ہے. شروع میں تو آپ کو نقشے کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ ریجنل رسپانس جو ہے وہ ایران نے دیا, لیکن اب ایران نے یورپ تک اس کو جو ہے وہ لے کے چلے گئے ہیں. ایران کا بیلسٹک میزائل اور ڈرون, جو شہید ڈرونز ہیں جس کے بارے میں تھیو مولس کے ساتھ میں بہت زیادہ بات بھی کر رہا تھا, ان کے ذریعے گلف سٹیٹ اور سائپرس کے نزدیک یو کے ایسٹس تک کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اس کا مطلب کیا ہے عزیزان من؟ اس کا مطلب ہے کہ کانفلکٹ اب ویسٹرن ساؤتھ ایشیا اور مڈل ایسٹ تک محدود نہیں ہے, یہ یورپ کے تھیٹر میں بھی انٹر ہو چکا ہے, اور یو ایس سینٹ کام سے بھی اب بات باہر جائے گی, اور یو کے بھی ظاہری بات ہے. گزشتہ روز پرائم منسٹر کیئر سٹارمر نے کہا کہ ہم بھی جو ہے وہ جنگ کے اندر انوالو ہو گئے ہیں اب, اور ہم ہوں گے. اور اس کے بعد یہ جواب, یہ جو ڈیفنس منسٹر یو کے نے بتایا کہ جی ہمارے اوپر اٹیک کیا گیا ہے سائپرس میں ہمارے بیسز کے اوپر. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ہم ورلڈ وار 3 کی طرف جا رہے ہیں, کیونکہ سینٹ کام سے بھی اب بات باہر نکل چکی ہے. اس کا جواب آج یا کل جو چائنا اور رشیا کا جوائنٹ جو بھی ریسپانس ہوگا آج یا کل, آج کی رات میں, اس کے بعد واضح ہو جائے گا کہ ورلڈ وار 3 ہے یا ری ڈیفائن ہو گیا آرڈر. آپ بھول جائیں, دوبارہ سے امریکہ سرکار یونیپولر ورلڈ آرڈر ہے, باقی کہانی مک گئی, اور اس کے نتیجے میں بہت سی چینجز آئیں گی پاکستان کے اندر خاص طور کے اوپر, اس خطے کے اندر خاص طور کے اوپر. لیکن اس کے بیچ مزید ایک اور اس سے بھی زیادہ خطرناک پاسبلٹی بھی ہے جس کے بارے میں لوگ بہت کم بات کر رہے ہیں, جو ہم یہاں پہ بات کرنا چاہتے ہیں. یہ بات ذرا کلیریفائی کر لیجئے. دیکھیں, سب سے پہلے جو ہے اس وقت اسٹریٹ آف ہرمز کے اندر جہاں پہ پوری دنیا کی ٹریڈ چل رہی ہے, اس کے اندر اصل میں خطرناک ترین جو ہے وہ سینیریو اس وقت جنم لے رہا ہے. اور اسٹریٹ آف ہرمز کے اندر جہاں پہ آئل ٹینکرز جا رہے ہیں, ایران نے اپنا ہی ایک آئل ٹینکر عمان میں کھڑا ہوا تھا, اس کو ہٹ کیا ہے, اور آپٹکس بتائی ہے کہ اگر یہاں پہ کوئی آئل ٹینکر آئے گا تو وہ مارا جائے گا. انشورنس کمپنیز جو ہیں وہ انکاری ہیں, انہوں نے 50% انشورنس کاسٹ بڑھا دی ہیں, تو مطلب پاسبل ہی نہیں ہے کہ ٹینکر وہاں کے اوپر لے کے جانا. آئل ٹینکرز کی بات ہو رہی ہے. سب لوگ جو ہیں وہ اسٹریٹ آف ہرمز کے بند ہونے کی بات کر رہے ہیں, لیکن اس سے بھی زیادہ ورسٹ کیس سینیریو موجود ہے یہاں پہ جس کے اوپر لوگ بات نہیں کر رہے. اسٹریٹجک اینالسٹ کا کہنا ہے کہ سب سے زیادہ خطرناک ترین موو ایران کی طرف سے, تہران کی طرف سے یہ ہوتی ہے, یہ نہیں ہے کہ وہ شپنگ لینز انہوں نے جو بند کی ہوئی ہیں وہ بند رہے, بلکہ اس سے بھی زیادہ خطرناک موو یہ ہے کہ اس وقت وہ پورے کے پورے مڈل ایسٹ کے اندر جو ملٹری ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں, جو کہ ظاہری بات ہے بڑا کلیئر ہے, عربیل کے بیس میں اسرائیل کے اندر جارڈن, کویت, سعودی عرب, قطر, بحرین اور یونائٹڈ عرب اماراتس میں جو امریکی بیسز ہیں یا اسرائیلی بیسز کو ہٹ کیا جا رہا ہے. اس سے بھی زیادہ خطرناک سینیریو یہ ہے کہ اگر گلف کے اندر موجود جو آئل انفراسٹرکچر ہے اس کو وہ ہٹ کرنا شروع کر دیں, تو گلف کا آئل اور گیس انفراسٹرکچر سسٹمیٹکلی اگر ڈسٹروائے کرنا ایران شروع کر دیتا ہے, ان کے پاس کیپیبلٹی تو ہے, انہوں نے ثابت کر دی ہے, تو سوچئے سعودی عرب, متحدہ عرب امارات اور باقی تمام گلف سٹیٹ, عمان کے علاوہ افیکٹولی جو ہے وہ کو بیلیجرنٹس بن جائیں گے, اس کا حصہ بن جائیں گے. ان تمام کی تمام جنگ کا آلریڈی بند تو چکے ہیں ابھی, لیکن ان کے علاقوں میں صرف امریکی ایسٹس کو ہٹ کیا جا رہا ہے. آئل کو اگر ہٹ کیا جائے تو ایران کے لیے اگر رجیم کے سروائیول کا سوال اس وقت جو پیدا ہوا ہے, کیونکہ رجیم چینج کی طرف وہاں پہ جایا جا رہا ہے, تو ان کا رسک ٹالرنس جو ہے وہ ڈرامائی طور کے اوپر مزید بڑھ بھی سکتی ہے کہ ٹھیک ہے پھر مارو, پھر ہم بھی ماریں گے. اور ان کا جو یہ کوسٹل میزائل ڈیفنس سسٹم ہے, یہ سعودیہ کی آئل فیلڈز کو, متحدہ عرب امارات, ایمریٹس کی جو پروسیسنگ پلانٹس ہیں آئل کے, ان کو آپ کو نقشے کے اندر نظر آ رہے ہیں, اور میجر ایکسپورٹ پورٹس جتنی بھی ہیں ان کو اگر ہٹ کرتے ہیں جو کوسٹل میزائل سسٹم ہے. اور دوسرا ان کا جو شارٹ رینج میزائل سسٹم ہے, شارٹ رینج میزائل بھی ان کے ہیں, اور وہ اگر ایک اور فیکٹر بھی وہاں کے اوپر آتا ہے, ٹھیک ہے, کہ یہ گلف کے اندر جو آئل پروسیسنگ جو ریجن کی پاپولیشن کا بڑا حصہ جو ہے وہ شیعہ مائنورٹی جو آپ کہتے ہو مڈل ایسٹ میں, لیکن جہاں پہ یہ آئل پروسیسنگ پلانٹ ہو رہی ہے وہ شیعہ میجورٹی ایریا ہے.
یہ بات ذہن میں آپ نے رکھنی ہے. اس وقت پروٹیسٹ پوری مڈل ایسٹ کے اندر, پاکستان کے اندر جو ہے وہ شیعہ جو ہمارے بہن بھائی ہیں وہی کر رہے ہیں نا, لیکن جو ڈیکڈ سے یہ جو علاقے ہیں جو پروسیسنگ پلانٹ کے ہیں, جو شیعہ میجورٹی ہیں, یہ کئی دہائیوں سے پولیٹیکلی مارجنلائزڈ ہیں, اور اسی لیے ایران کا وہاں پہ انفلوئنس ہے. اگر میزائل سٹرائکس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ شیعہ ملیشیاز کو ایران ایکٹیویٹ کر دیتا ہے, تو آئل کے جو تیل کے کنویں ہیں اور یہ جو پروسیسنگ پلانٹس ہیں, ریفائنریز ہیں, اس کے انفراسٹرکچر کو آگ لگا دی جاتی ہے, تو 1991 کے کویت سینیریو کو ریپیٹ کیا جا سکتا ہے. یہ بات ذہن کے اندر رکھیے, جب ریٹریٹ کرتے ہوئے عراقی فورسز نے آئل فیلڈز جلا دیے تھے اور 1 سال تک آگ بجھ نہیں سکی تھی. عزیزان من وچلی گل, ٹھیک ہے, اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا. اگر آئل مارکیٹ اس سینیریو کی پرائس دیکھنا شروع کر دیتی ہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے تو برنٹ اس وقت $100 کے اوپر جا سکتا ہے, ٹھیک ہے, اور ظاہری بات ہے کہ گلوبل مارکیٹس اس کو فالو کریں گی, اور امریکہ بھی نہیں بچے گا. اس وقت 50% تک مہنگائی وہ برداشت کر سکتے ہیں, وینزویلن آئل برداشت کر سکتے ہیں, لیکن وینزویلن آئل میں ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ کرنے کے بعد اس کو انکریز کرنے میں جو ٹائم لگے گا, اس کے درمیان میں امریکہ میں تو الیکشن ہو جائے گا, تو انہوں نے کچھ تو سوچا ہوگا اس کا. لیکن بہرحال یہ ایک حقیقی یہاں پہ جو ہے سچویشن موجود ہے, اور اگر اسٹریٹ آف ہارمز بھی لانگ ٹرم بند ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو صدر ٹرمپ کے مڈ ٹرم الیکشنز کے اوپر ڈومیسٹک پرائسز جو بڑھیں گی, اس کے کنٹرول کرنے کے لیے یو ایس آئل اور گیس ایکسپورٹس کے اوپر ظاہری بات ہے ریسٹرکشنز لگا سکتا ہے. اور اگر یو ایس اپنی مارکیٹ تو بچا لے گا, انہوں نے سوچا ہوا ہے, لیکن یورپ کا اور باقی دنیا جو یورپ کے اوپر ڈیپینڈ کر رہی ہے خاص طور کے اوپر, ان کا کیا بنے گا, یو کے کا کیا بنے گا, ٹھیک ہے. نہ رشین آئل وہ لے سکتے ہیں سرکمسٹانسز کے اندر, یوکرین کے اندر جنگ چل رہی ہے, اس کے اوپر سینکشنز ہیں, اور نہ گلف سے آئل ایران نے بند کر دیا ہے. تو اگر انہوں نے آئل اٹھانا ہے صرف امریکہ کے اوپر اب ڈیپینڈنٹ ہے وہ اس صورتحال کے اندر, تو پھر یہاں پہ کیا پرائسز چلیں گی اور کیا پرائسز ہوں گی, آپ سوچیں. یہاں تو اکانومی جو ہے وہ اس کی کس طرف جائے گی. میں خود اس سینیریو کے اوپر پوری طرح کنونس نہیں ہوں بائی دا وے, لیکن ایران پہلے بھی بہت بڑا گیم جو ہے وہ کہہ چکا ہے, اور انہوں نے کھل کے کہا ہے کہ جی ہم اب نہیں چھوڑنے والے, ہم آخری حد تک جائیں گے. تو وہ جب اس قسم کی دھمکیاں دے رہے ہیں, تو پھر وہ ایگزیکیوٹ, انہوں نے پہلے بھی اس طرح کی دھمکیاں دی ہیں, لیکن وہ کر نہیں سکے, کیونکہ بیلسٹک میزائل سائٹس کو بھی ناکارہ بنایا جا سکتا ہے. اس وقت فل فلیج اسالٹ اگلے 24 گھنٹے میں رشیا اور چائنا انوالو نہیں ہوتا, تو امریکہ فل اسالٹ کرے گا اور ان کی بیلسٹک میزائل سائٹس کو بھی نشانہ بنائے گا اور ان ایسٹس کو پروٹیکٹ کرے گا, کیونکہ ظاہری بات ہے امریکہ نے اپنے الائز کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے. تو یہ بات ذہن کے اندر رکھ لیجئے. اور اس میں کہا جا رہا تھا کہ جناب یو ایس ایس جنرل فورڈ کے کموڈ وغیرہ خراب ہو گئے ہیں, تو کموڈ شموڈ ان کے ٹھیک ہو گئے ہیں اور وہ فل فلیج ایکٹیو ہیں. اور چائنا کو فیس کرنے کے لیے بھی اس وقت جو ہے انہوں نے, آپ کو پتہ ہی ہے کہ اپنی جو پہلے یہاں پہ کیریئر اسٹرائک گروپ آیا تھا وہ واپس چلا گیا ہے, لیکن وہ آس پاس لوکیلٹی کے اندر ہے. لوکیشن ان کی اس وقت نہیں کلیئر پتہ چل رہی, ان کے سینسرز آف ہیں, ان کے ٹرانسپورٹرز آف ہیں, لیکن پھر بھی ہم یہ پینک نہیں کسی قسم کی کریٹ کرے. یہ انالیسز ہے, ریئلسٹک انالیسز ہے, جو یہاں پہ آپ کو میپ کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ یورپین یونین اور یو کے کو اس پاسبلٹی کو سیریسلی ایویلویٹ کرنا چاہیے. یہ ہو سکتا ہے, اس وقت معاملات اس وقت اس طرف جا سکتے ہیں. اب آ جائیں ذرا پاکستان کے اوپر اور مڈل ایسٹ کے اوپر. لیکن مڈل ایسٹ کے اوپر تو ایران کا جو رسپانس ہے وہ بڑا ٹھیک ٹھاک جو ہے وہ سخت ہے. مزید یہاں پہ مڈل ایسٹ کے اوپر اٹیکس ہو رہے ہیں, اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے. لیکن پاکستان کے اوپر جب آپ آتے ہیں, ٹھیک ہے, تو صدر خمینائی کی جو اس وقت اسیسینیشن کی گئی ہے, اس کے بعد پاکستان کے تمام بڑے بڑے شہروں کے اندر جو ہے وہ خونریز قسم کی پروٹیسٹ ہو رہی ہے. ہم نے دیکھا کہ کراچی کے اندر فائر کھول دیا گیا, الزامات لگائے گئے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس مرینز نے یہ کیا, لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق نہیں, کراچی کی پولیس اور سندھ رینجرز نے ہی جو ہے وہ متعدد مظاہرین کو ہلاک کیا اور زخمی کیا ہے. پولیس کے ساتھ کلیشز ہوئے ہیں, بہت سے لوگ زخمی ہوئے ہیں. اینٹی امریکہ جو اس وقت نعرے لگائے جا رہے ہیں, جو لوگ ایران میں لگاتے تھے اب پاکستان کے اندر لگا رہے ہیں. اینٹی اسرائیل اس وقت جو ہے وہ سلوگن لگائے جا رہے ہیں. لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر کرفیو لگا دیا گیا ہے, سکردو اور اس کے آس پاس کے علاقے کے اندر. میجر روڈ سارے کے سارے قراقرم ہائی وے کے بلاک ہیں, مطلب کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور از بلاک. کل جو وار رپورٹ میں نے دی ہے اس کو ذرا ذہن کے اندر رکھیے گا, نہیں دیکھی تو اس کو دیکھ لیجیے گا.
5 पिलर्स ऑफ इंस्टेबिलिटी, मैंने आर्टिकल भी आज पब्लिश किया है, वो भी देख लीजिएगा एट सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आर्टिकल्स के अंदर। तो मेन मकसद था कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को ब्लॉक किया जाए या बहुत महंगा किया जाए, तो वो तो हो चुका है। अब जो मुजाहिरीन है उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर को भी आग लगा दी, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर, स्कर्दू के अंदर आर्मी पब्लिक स्कूल को आग लगा दी गई है, पुलिस ऑफिसेस के ऊपर हमले किए गए हैं। और ये अंदरूनी खलफशार जो है, इंटरनल इंस्टेबिलिटी जो है, वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के लिए एक सीरियस उसको वनरेबल कर रहा है और उसके लिए बहुत बड़ा खतरा जो है वो क्रिएट कर रहा है। और अगर इसको स्ट्रेटेजिकली देखा जाए तो अगर इस वक्त कोई भी हॉस्टाइल पावर चाहे, जैसे हिंदुस्तान है, उसके साथ अमेरिका का स्ट्रेटेजिक अलायंस है, अब तो इजराइल भी है, तो कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर एयर स्ट्राइक करके ये चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को डिसरप्ट किया जा सकता है। इसीलिए हिंदुस्तान जो है वो ऑपरेशन सिंदूर 2 टाइप कॉन्टेजेंसी जो है वो इस वक्त जो है वो लग नहीं रहा कि सिर्फ और सिर्फ ये ड्रामा किया जा रहा है, लग रहा है कि ये बहरहाल हकीकत की तरफ आपको बढ़ती हुई ये मामलात नजर आ रहे हैं इस सारी सूरत हाल के अंदर, यूएस सेंटकॉम के इस सिनेरियो के अंदर। तो अजीज़ ये दिस इज, इसके बाद अगर आप इसको थोड़ा सा इंक्रीज करते हैं तो बड़े लेवल के ऊपर जाते हैं, स्ट्रेटेजिक सिग्नल के ऊपर जाते हैं, तो अमेरिका जो है वो इस वक्त फॉलो थ्रू कर रहा है अपनी बातचीत के ऊपर। अमेरिका ने कहा कि हम जो है, ठीक है, अखलाकियात के ऊपर हम बात नहीं करते, दिस इज नॉट अ डिबेट अबाउट अखलाकियात, ये हम रियल पॉलिटिक के ऊपर बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो रियल पॉलिटिक वाइज मोरालिटी डिबेट असाइड, यूनाइटेड स्टेट्स ने डिमॉन्स्ट्रेट कर दिया है कि वो सिर्फ धमकियां नहीं देते, ठीक है, वो एग्जीक्यूट करते हैं अपनी बातचीत को। और ईरान की टॉप लीडरशिप उन्होंने वाइप आउट कर दी है, और इसको वाइप आउट करना एक मिलिट्री मैसेज देता है। चाइना और रशिया के लिए एक सिग्नल है कि स्ट्रेटेजिक अलायंस का इल्यूजन और ग्राउंड रियलिटी में फर्क होता है। दिस इज रियल पॉलिटिक व्हाट वी आर डिस्कसिंग ओवर हियर, वी आर नॉट टॉकिंग इंटरनेशनल लॉ, ठीक है। और तेहरान को इस वक्त कोई डायरेक्ट मिलिट्री रेस्क्यू नजर नहीं आ रहा इस सिचुएशन के अंदर। अब अफगानिस्तान के ऊपर आ जाएं, जाहिर बात है कि ये एक ही थिएटर, सेंटकॉम के थिएटर के अंदर हम बात कर रहे हैं दो फ्रंट पे, एक फ्रंट ईरान के ऊपर, दूसरा फ्रंट कहां पे जनाब, अफगानिस्तान के अंदर जो खुला हुआ है। जब आप इस फ्रंट के ऊपर, अफगानिस्तान के ऊपर आते हैं, तो अफगानिस्तान का क्या कहना है? अफगान नैरेटिव जो है वो खुलेआम वो कह रहे हैं कि ठीक है, फिर एनजे तो फिर एनजी सही, वो कह रहे हैं आओ द गज दे आओ द मैदान, अभी नहीं हमने छोड़ना, ठीक है। ये खुल के इस वक्त बात की जा रही है। उनका ये कहना है कि जनाब पाकिस्तान एक हार्ड लाइन मिलिट्री जो सर्कल है अफगानिस्तान की प्रोग्रेस, हार्ड लाइन अटैक करके अफगानिस्तान की जो प्रोग्रेस है उसको रोकना चाहता है। और इनसे पाकिस्तान के साथ अब मुज़ाकरात, इन्होंने साबित किया है कि मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ये अमन की जुबान नहीं समझते, ये उनका ऑफिशियल स्टैंड है। तो फिर वो कहते हैं कि हम एतबार नहीं कर सकते पाकिस्तान के ऊपर किसी भी सूरत में। और वो कहते हैं, वही बात करते हैं जो बलूचिस्तान करता है कि हमने जब भी एतबार किया इनके ऊपर हमने धोखा खाया है, नुकसान उठाया है। ये अफगानिस्तान बात कर रहा है, जो बलूचिस्तान बात कर रहा है। और कल मैंने जो 5 पिलर्स बात किए थे उसमें बताया था कि बलूचिस्तान की इंडिपेंडेंट स्टेट इस मॉडल का हिस्सा बहरहाल हो सकती है। जो रीड्रॉ मैप इस वक्त होता नजर आ रहा है उसके अंदर बलूचिस्तान जो ईरान के अंदर है और पाकिस्तान के अंदर है, उसकी या तो इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर के ऊपर, या हाँ फेडरल स्टेटस चेंजेस ऐसी आ जाएं, कोई चेंजेस हो सकता है या आ जाएं, इसी साल के अंदर आ जाएं कि खुद मुख्तारी जिस तरह यूके ने स्कॉटलैंड को दी हुई, इस तरह का कोई मॉडल हो जाए तो हो जाए, नहीं तो मामलात खराबी की तरफ जा रहे हैं। और बलूचिस्तान के लोगों ने अफगानिस्तान के साथ पहले ही तय किया हुआ है कि क्योंकि डेमोग्राफिक चेंजेस तो इन्होंने बड़े अरसे से ये सोच के की हुई है, पख्तूनों को वहां पे आबाद किया जाके, तो वो पख्तून कबाइल जो हैं वो अफगान कबाइल हैं बेसिकली। तो अफगानिस्तान और बलूचिस्तान आपस में जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं बफर जोन के तौर के ऊपर, लेकिन वो एक अलग सिनेरियो है, उसके ऊपर बात नहीं करते। सबसे ज्यादा अलार्मिंग लाइन जो अफगानिस्तान इस्तेमाल कर रहा है वो ये कह रहा है कि जनाब अगर हमारे साथ बदमाशी की जाएगी तो हम भी बदमाशी ही करेंगे, और हमारे अगर शहरों के अंदर आप हमले करेंगे तो हम आपके शहरों में हमले करेंगे, आप हमारे बॉर्डर पे हमला करेंगे तो हम आपके बॉर्डर के ऊपर करेंगे, और आप हमारे कैपिटल के अंदर अगर काबुल में हमला करेंगे तो हम भी आपके कैपिटल इस्लामाबाद के अंदर हमला करेंगे। तो ये लॉन्ग टर्म एसिमेट्रिक एस्केलेशन का सिग्नल है कि लंबा दे आर गोइंग डाउन टू द मैट्रेसेस, ठीक है। ये बातचीत इस वक्त कहती है। फाइनल जो स्ट्रेटेजिक पिक्चर है वो अजीजा नमन
तीन साइमल्टेनियस लेयर्स इस वक्त जो है वो हम देख रहे हैं, जो हमें इस वक्त नजर आ रही हैं। पहली जो लेयर है वो ये है कि जनाब ईरान की जो रजीम है उसको बाकायदा तौर के ऊपर खत्म कर दिया जाए। वो अब तो खुल के बात शुरू हो गई है, और पाकिस्तान के लोग जो हैं वो अफगानिस्तान की रजीम खत्म करने की बातचीत कर रहे हैं। कर सकते हैं, नहीं कर सकते, पाकिस्तान की क्या कैपेबिलिटी है इसके ऊपर कोई भी मैच नहीं है, क्योंकि वहां पे अमेरिका और इजराइल बात कर रहा है ईरान के लिए, यहां पे इन्होंने छोड़ा हुआ पाकिस्तान को कि चल मेरा पुत तग्गे लग वाली कहानी है। आगे मैं इसको भी आपको क्लियर कर देता हूं। दूसरा, इसमें जो तीन स्ट्रेटेजिक पिक्चर जो फाइनली इमर्ज हो रही है, पहली रजीम ईरान की जो है उसको सिरे से खत्म कर दिया जाए। जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसकी गल्फ के अंदर वनरेबिलिटी है वो बहरहाल स्ट्रेटेजिक पिक्चर के अंदर मौजूद है। और तीसरा, पाकिस्तान अफगानिस्तान का लंबा कॉन्फ्लिक्ट जो है वो यहां पे हमें नजर आ रहा है। और इस सब के बीच में ग्लोबल एनर्जी मार्केट्स, ब्रिक्स की जो रीअलाइनमेंट है, चाइना और रशिया की क्रेडिबिलिटी है, और यूरोपियन सिक्योरिटी का जो फ्यूचर है, ये इसके अलावा ये भी जाहिर बात है दाव के ऊपर लगी हुई है। अब ये आइसोलेटेड स्ट्राइक्स नहीं है, ये बात जहन के अंदर आप रख लीजिएगा। ये एक पूरे का पूरा जो अमेरिका और इसराइल काम कर रहा है, ये पूरी जो सेंटकॉम का जियोपॉलिटिकल आर्किटेक्चर को रीडिजाइन किया जा रहा है। ये मैं इसके ऊपर कल तफसील के अंदर बात कर चुका हूं। और आज का सवाल ये नहीं कि मिसाइल्स कहां गिर रहे हैं, सवाल ये है कि कौन से कॉरिडोर सर्वाइव कर पाएगा इन जंग के नतीजे में, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, मसलन बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, और कौन से अलायंसेस इस वक्त जो पाकिस्तान चाइना का अलायंस तो है ना, कौन से अलायंसेस जो है वो टूटेंगे और कौन से रह पाएंगे, और कौन सी रजीम्स इस स्टॉर्म में खड़ा रह पाएंगी। ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि बहुत से लोग ये बात करेंगे पाकिस्तान को इस्तेमाल किया जा रहा है सिनेरियो के अंदर कि अफगानिस्तान को एंगेज करके रखे ताकि ईरान का एक जो फ्लैंक है उसको काबू करके रखे और अफगानिस्तान की तरफ से कोई सपोर्ट ना मिल सके। इसके अंदर ठीक है, ये एक आर्गुमेंट है, एनालिसिस है, इसके अंदर कोई इतना वजन, इतना खास बहरहाल हो सकता भी है और नहीं भी हो सकता। किसी और दिन अगर आप चाहेंगे तो इसके ऊपर मैं डिबेट कर लूंगा, लेकिन बहरहाल इस वक्त जो खाता है इसके ऊपर मैंने इससे पहले वीलॉग कर दिया है कि अफगानिस्तान से अमेरिका की क्या रिक्वायरमेंट है और पाकिस्तान से क्या एक्सपेक्टेशन है, और आसिम मुनीर किस तरह जो है डिसीवर खुद डिसीव हो गया है, इसके ऊपर मैं बात कर चुका हूं, इसलिए मैं अपने आप को रिपीट नहीं करूंगा। इससे पिछले वीलॉग के अंदर तफसीलात मौजूद हैं कि किस तरह अपनी जाल के अंदर आसिम मुनीर जो है वो खुद फंस चुका है। अब यहां पे सवाल सबसे बड़ा ये है कि क्या ये मल्टीपोलर एरा का वायलेंट बर्थ है कि नहीं। ये कामयाब नहीं होगा अमेरिका और इसराइल, मल्टीपोलर एरा ही होगा। आज रात चाइना इन्वॉल्व हो जाएगा या रशिया इन्वॉल्व हो जाएगा, जो कि लगता तो नहीं है, लेकिन बहरहाल अगर ये नहीं है तो फिर सवाल ये है कि क्या ये यूनिपोलर सिस्टम का डेस्परेट काउंटर अटैक है कि अब अमेरिका को लग रहा है कि यार अभी हमारा सर्वाइवल मुश्किल है तो वो काउंटर अटैक कर रहे हैं। ठीक है, आप अपनी राय जो है कमेंट के अंदर दीजिए और मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है। अपना ख्याल रखिए, हो सकता है आज एक लाइव स्ट्रीम के अंदर तफसीलात डिस्कस करें, आपसे बातचीत होगी, लंबी लाइव स्ट्रीम होगी। स्टे ट्यून्ड फॉर दैट, लेट नाइट पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक होपफुली जो है रात भारत और पाकिस्तान के अंदर होगी, लेकिन बहरहाल लेट्स सी यू सून। खुदा हाफिज।